मैं उमर अयूब साहब का एक आज का ही उनकी एक प्रेस टॉक है वो मैं सुनवाना चाहती हूँ। इसको आप पॉजिटिव कहें या नेगेटिव, लेकिन इस पे हमने बात करनी है, ज़रा सुनवाइएगा। खान साहब की तरफ से सबसे पहला मैसेज जनरल आसिम मुनीर के नाम पे है और वो ये है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की वाहिद सबसे बड़ी पार्टी है और शहबाज शरीफ और ये पीडीएम की हुकूमत जो है बदकिस्मती के साथ पाक फौज और तहरीक इंसाफ को आमने सामने कर रही है और उससे शहबाज शरीफ और ये लोग अपने नापाक अज़ाइम निकालना चाहते हैं। ये इंशाअल्लाह ताला हम कभी नहीं होने देंगे। अब शोएब साहब, मेरे पास इतना वक्त नहीं था कि मैं क्विकली पुराने बाइट्स निकालती और वो चलाती, लेकिन ये चेंज ऑफ हार्ट नहीं है या यू टर्न है या 360 एंगल का, ये अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है। बहरहाल पहली बात तो ये है कि अच्छी बात है, मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ। उमर अयूब साहब ने इमरान खान साहब का जो पैगाम पहुँचाया, देखें इमरान खान साहब ने पहले दिन से ये बात कही है कि फ़ौज हमारी है, हमारे दिलों में मोहब्बत है उसके लिए। जो सरहदों में लोग जाने दे रहे हैं, शहादतें दे रहे हैं, वो तो देखें ना, वो हमारी कौम का, पूरी कौम का वो सर का ताज हैं। लेकिन मसला सिर्फ हमारा ये कहाँ रहा है, मसला ये है कि जब कुछ अफराद पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करते हैं, जब वो सियासत में मुदाखलत करके, सिर्फ सियासत में मुदाखलत नहीं करते, लोगों को उठाते हैं, चादर चाहदीवारी की पामाली करते हैं, अगवा बराए बयान का सिलसिला करते हैं, किंग्स पार्टियां बनाते हैं। लेकिन खान साहब ने हमेशा इन चीज़ों को कहा अभी है। आपको ये लग रहा है कि उन्होंने कहा है कि ये एक सोची समझी कोशिश है जो सर आपके बीच में और हमारे बीच में जो है ना, ये दूरियां पैदा करने की कोशिश है ये, देखें तो इसको हम क्या कहेंगे? मुफाहमत का पैगाम है ये, नया बयानिया है, क्या कहेंगे? नहीं, नया बयानिया तो नहीं है, पहले दिन से ये तयशुदा है। देखें आज जो तयशुदा है, देखें जो इख्तराज होता है वो भी खान साहब खुल के करते हैं, जो इख्तलाफ होता है वो भी खुल के करते हैं। जो सच्ची बात है वो ये है कि जिन कठपुतलियों को मुसल्लत किया गया है हमारे ऊपर, हमारा एक पैगाम है कि भाई वो लोग 17, 18, 20 सीटों वाले जो लोग हैं, आपने उनको प्राइम मिनिस्टर बना दिया। आज देखें 4 हल्के, मैं मेन बात करूँ, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज, निकालें इनके फॉर्म 45। आज भी पटन की रिपोर्ट आप उठाएं, अभी की नए फॉर्म हाथ से बने हुए नवाज शरीफ, मरियम नवाज के बनाए गए। फॉर्म 45 होता है जो प्रिंटेड फॉर्म होता है, मैं इलेक्शन लड़ा हूँ, आपको ज़्यादा तजर्बा है। बाई नेम कैंडिडेट्स के नाम प्रिंटेड होते हैं। अच्छा, क्या कहा इलेक्शन कमीशन ने? जनाब वो गलतियाँ थी, अब हम उसको रिमूव कर रहे हैं। 10 दिन में जो वेबसाइट पे डालना था, 2 महीने बाद वेबसाइट डाला, उसको फिर चेंज कर रहे हैं। मैंने अभी आना है क्योंकि असद कैसर साहब ने भी कोई, पहले ख्वाजा साहब ने हमारे प्रोग्राम में कहा था कि कलअदम हो सकते हैं, सरगोशियां सुन रहे हैं वो, और असद कैसर साहब ने तो कह दिया दिसंबर के अंदर जो है ये चले जाएंगे, हमारी मेजॉरिटी होगी, हुकूमत हमारी आ जाएगी, फिर हम इलेक्शन में जाएंगे। नए इलेक्शन की भी बात कर दी है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है। जिस दिन देखें 2 बातें हैं, या हमारा सुप्रीम कोर्ट में पटिशन लग जाए, कोई जुडिशल कमीशन बन जाए, जो कि आज 6 महीने हो गए हैं, नहीं लगी, पहली पेशी भी नहीं लगी। दूसरा, ट्राइब्यूनल्स को ही काम करने दे दिया जाए जिन्होंने 6 महीने में फैसला करना था। अब हमारे वाले केस में देखें, जब अदालत ने कहा फॉर्म 45 ले आओ, आज तक इन्होंने जमा नहीं कराए। मगर आप और क्या किया, अक्टूबर का इंतजार कर रहे हैं। देखें क्या किया उन्होंने, वो लेके चले गए इलेक्शन कमीशन के पास, इलेक्शन कमीशन ने ट्रांसफर कर दिए। फिर हम उसके खिलाफ स्टे में गए और स्टे मैटर अभी तक पेंडिंग है और हाई कोर्ट ने कहा, चीफ जस्टिस साहब ने कि जी मैं इस पर फैसला करूंगा। और फिर इस दौरान ऑर्डिनेंस ले आए, ऑर्डिनेंस के बाद एक एक्ट पास कर दिया कि हम रिटायर्ड जजेस को जनाब ये मैटर देंगे। अगर ट्रिब्यूनल्स को ही काम करने दिया जाए जो कि सिटिंग जजेस हैं, तब भी उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, सारे ये हल्के खुल जाएंगे, सच आपके सामने आ जाएगा ना। तो ये अक्टूबर में आपको लगता है कि उम्मीद है? 6 महीने का टाइम है ना, उम्मीद क्यों है? इसलिए कि 6 महीने का टाइम। 2 बातें हैं इसमें। जो अक्टूबर का आप कहना चाह रही हैं, नेचुरली काजी फाइसा साहब के ऊपर हमारा एतराज है कि हमारे केस आपने तो आमिर फारूक साहब पे भी एतराज कर दिया। तो कोई एक दफा नहीं 10 दफा किया हमने। नहीं, आज तो दोबारा किया। हर जज जो आपकी मर्जी पे ना चले, उस पे मर्जी की बात नहीं है सर। अगर आप सीनियर एडवोकेट हैं और आपकी बड़ी इज्जत है अपनी आपकी कम्युनिटी में, हम जानते हैं इस बात को, ये तस्लीम करें कि आप पर्सन स्पेसिफिक, अभी शफकत साहब ये बात करते हैं, पर्सन स्पेसिफिक आप लेके चलते हैं चीज़ें। देखें, पर्सन स्पेसिफिक होना पड़ता है, यही सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है, ये कोड ऑफ कंडक्ट कहता है। अगर आपको कोड ऑफ कंडक्ट जजेस का जो है ना, अगर आपको ये लगे कि किसी भी, और सुप्रीम कोर्ट के फैसले हैं, किसी कोई भी जज आपके बारे में बायस रखता है, तासुब रखता है, हाँ आपकी ज़ात के बारे में या किसी भी हवाले से, आपके साथ मोहब्बत में, तो आपके फेवर करेगा। जैसे बाबर सत्तार साहब का भी पढ़ लें आप, लंबा चौड़ा है उनका, उन्होंने कहा क्यों कोई जज रिक्यूज करे
یہی اچھا فیصلہ بہت زبردست فیصلہ ہے. آپ کو پتا ہے یہ والا فیصلہ بیسڈ کس ججمنٹ کے اوپر ہے؟ بیسڈ آن عابد زبیری ججمنٹ. میں اس میں وکیل تھا. اب ذرا گورنمنٹ کو بھی شامل کروں سر. ایک بات میں آتی ہوں دوبارہ اس پہ. اسی بات پہ میں بات ختم کر لوں نا تاکہ پھر آپ بھی چلیں. کسی کی محبت میں یا کسی کی نفرت میں جج اگر یہ سمجھے کہ وہ انصاف نہیں کر سکتا اس کو الگ ہو جانا چاہیے, اور اس کے لیے پارٹی کو یہ حق حاصل ہے انڈر دی کانسٹیٹیوشن اینڈ لا وہ آ کر کے اپلیکیشن دے. مسئلہ یہ کہ جب عطا بندیال صاحب پسند نہیں تھے پی ڈی ایم کو تو وہ ان پہ اعتراض کرتے تھے, وہ بھی خیر الگ نہیں ہوئے. اب آپ کو پسند نہیں ہے قاضی صاحب تو آپ ان پہ اعتراض دیے. یہ بھی تو سب معاملہ چل رہا ہے نا. اگر اعتراض بیسڈ آن سم ایویڈنس ہو تو آپ کر سکتے ہیں. ہمارے پاس ایویڈنس ہے. اب یہ بڑی 2+2 ہے. اگر آپ دیکھیں میرے نزدیک ایک پیراڈائم شفٹ ہے جو کہ آج آیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے میں, اور ان کی وہ امید بھی ہے ان کو کہ دسمبر میں ان کی حکومت آ جانی ہے, نیا الیکشن ہو جانا ہے, 2/3 میجورٹی کے ساتھ وہ واپس آ جائیں گے اور خان صاحب پرائم منسٹر بن جائیں گے. یہ 2+2 ہے, اور خواجہ صاحب بھی دے چکے ہیں اشارہ اس طرف. ہو کیا رہا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسما صاحب بہت شکریہ جی اپنے شو میں دعوت دینے کا. ایک تو جی میں بہت مختصراً جو آپ نے ابھی بات کی اس میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا. آپ نے کہا کہ پی ٹی آئی چاہتی ہے, وہ جج شعیب صاحب نے شاید ابھی کہا ہے کہ وہ جج جو انصاف نہیں دے سکتا اس کو ریکیوز کرنا چاہیے. ان کا کہنے کا مقصد ہے جو پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ نہیں دے سکتا اس کو ریکیوز کر لینا چاہیے. اور ایک بنیادی فرق ہے. آپ کی خواہشیں بھی ایسی رہی ہیں. نہیں دیکھیے میں آپ نے ابھی مطابقت کی عمر عطا بندیال صاحب اور ابھی قاضی فاضل صاحب کی. آئی ول ٹیل یو وائی دے آر ڈفرنٹ. عمر عطا بندیال صاحب کے وقت میں ہم ہرگز یہ نہیں کہتے تھے عمر عطا بندیال صاحب ریکیوز کریں, وہ بات بعد میں آئی تھی. ہم پہلے یہ کہتے تھے کہ وہی چند 5-6 ججز ہر بینچ میں یا 3 ججز ہر بینچ میں ہوتے ہیں, آپ فل کورٹ بلائیں. ہم یہ کہتے تھے, اور اس ٹائم پہ ہم ہی سپریم کورٹ کا وہ شک لے کے آئے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا, جس کے تحت اب بینچ فارمیشن 3 ججز کرتے ہیں, اور اس وقت قاضی فائزہ صاحب اس کو سپورٹ کر رہے تھے. اور آج اگر ان کو بھی ریزرو سیٹس کیس میں یا زیادہ ڈیموکریٹائزیشن ہے سپریم کورٹ کے اندر کہ ایک شخص کا رول نہیں ہے, 3 ججز بیٹھ کے بینچ بناتے ہیں, تو وہ بھی ہم نے ہی اس ٹائم پہ سر اٹھایا تھا, اور ان لوگوں کو اس ٹائم پہ اختلاف تھا. وہ ٹھیک ہے, مگر آپ دوسری طرف بھی آئے نا. اب جیسے جو عمر ایوب صاحب نے آج بات کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جی عمران خان صاحب نے پیغام دے دیا ہے آرمی چیف کو, تو اس لیے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مطلب لیا جائے کہ اب آپ کی بھی ذرا حالات گڑبڑ ہونے والے. سب سے بنیادی خبر تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کل اعتراف جرم کیا ہے 9 مئی کا. یہ بات شاید انہوں نے کہی, اور میں نے سنا ہے کہ ان کے شاید بابر اعوان صاحب یا کوئی موجود تھے, انہوں نے اس بات کو گول مول کرنے کی کوشش کی کیونکہ ان کو پتہ لگ گیا کہ ہم تو یہ یو ٹرن لے رہے ہیں. تو پھر بھی خان صاحب شاید اس پہ برقرار ہے, مگر یہ ایک اعتراف جرم ہے اور یہ ایک تسلسل ہے. یہ کوئی کل انہوں نے تردید کر دی ہے ویسے ایک ٹویٹ کے ذریعے سے. ظاہر ہے کہ ان کے لوئرز جو آج ہائی کورٹ لاہور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے ذرا اس کو بھی انہوں نے مقدمات کی. یہ تو ایک شعیب صاحب کی روایت ہے جی سارے شوز پہ. نہیں سوال آپ اپنی باری پہ کریں. نہیں میں میڈم کو کہہ رہا ہوں. نہیں آپ میری باری سوال کر لیں. آج آپ لاہور ہائی کورٹ میں پوچھ لیتی ہوں. میں پوچھ آپ لڑے نہیں. آپ لڑے نہیں. میں ان کو کہہ رہا ہوں لاہور کو کون سے بات کریں آپ میرے سے. یہ صبر میں صرف لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کا 9 مئی کے حوالے سے آڈر لے چیف جسٹس ہوں. وہ ان کی آپ صاحب کی روایت ان کا ٹاک شو مکمل نہیں ہوتا اگر یہ قطع کلامی نہ کریں. اور یہ جماعت کی تربیت بھی ہے. ٹھیک, لیکن دیکھیں آپ جیسے 9 مئی کی انہوں نے جیسے تردید کر دی عمران خان صاحب نے. ان کو بات چبھ رہی تھی جو میں حقیقت ڈسکرائب کر رہا تھا. دیکھیے ایک شخص ہے جس نے دھرنے سے لے کے ڈی چوک پہ قبریں کھودنے سے لے کے سپریم کورٹ کے باہر گندے کپڑے لٹکانے سے لے کے پولیس کے سر پھوڑنے سے لے کے پی ٹی وی کی بلڈنگ پہ حملہ کرنے سے لے کے اوے جج زیبا کر کے آئی جی میں تمہیں دیکھ لوں گا کر کے, اور 9 مئی کے اوپر پی ٹی آئی کے ہی لوگ اتفاقاً جگہ جگہ ایم ایم عالم کا جہاز جو ہے وہی جلا رہے ہیں, کرنل شیر خان کا مجسمہ یہی توڑے. آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے یہ مفاہمت کا پیغام بھیجا آپ کے خیال میں؟ میرے خیال سے انہوں نے وہ کوشش کر رہے ہیں شاید, جو کوشش نہیں بلکہ کام کیا تھا انہوں نے کہ پہلے کہا کہ اپریل 2022 میں میری حکومت ایک شخص نے کرائی ہے, پھر اسی شخص کے ساتھ بیٹھ کے اسی کے ساتھ میٹنگ کی, اور اسی کے کہنے کے اوپر پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی